हाउस खुद फैसला करेगा, तुम्हारी डिक्टेशन नहीं चलेगी। 6 दिन के बाद ये नहीं करेंगे आप तो मैं सारी अपनी कौम को लेके वापस इस्लामाबाद आऊंगा। जो 6 दिन का वक्त है वो सवाए अपनी शर्मिंदगी मिटाने के, अपनी खिफत मिटाने के और कुछ भी नहीं है। जो वो पेशावर के बंकर में वापस चले गए हैं, वो क्या बंदे ढूंढने गए हैं? किसी जत्थे को डंडों के जरिए ये हक दिया जा सकता है कि वो आइन से बगावत करे। किस तरह कल इस्लामाबाद के इस हसीन बाग को उजाड़ा गया। तो क्रिटिकल फैसले हैं, इसके ऊपर अदालतों में थोड़ा जो है वो फैसले कर। बातचीत के दरवाजे खुले हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत बराचा। ये तो मालूम नहीं है कि किसने प्लानिंग की। इस्लामाबाद में जलाओ घेराओ, यहां पर आग लगाई गई, बख्तरबंद गाड़ी को आग लगाई गई, मेट्रो स्टेशन को आग लगाई गई। लेकिन इतना मालूम है कि ये बहुत बुरा हुआ। कैपिटल एट फायर का इंप्रेशन गया कि इस्लामाबाद जो कैपिटल है वो उसमें आग लगी हुई है। हमें यह भी मालूम नहीं है कि 6 दिन बाद जब इमरान खान आएंगे तो क्या करेंगे। लेकिन आज वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ ने तो ऐलान कर दिया कि इलेक्शन जब भी होंगे ये ऐवान फैसला करेगा, इमरान खान की डिक्टेशन पे फैसला नहीं किया जाएगा। हमें यह भी मालूम नहीं है कि इमरान खान अब पेशावर आज फिर क्यों चले गए, लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने कह दिया कि इमरान खान पेशावर अपने बंकर में वापस चले गए। पता नहीं कौन सा बंकर है पेशावर में जहां इमरान खान चले गए हैं। इन तमाम सवालात का जवाब आज हम लेंगे और 3 मेहमान अलग-अलग आज हमारे रूबरू होंगे। हमारे साथ होंगे पीटीआई के मरकजी रहनुमा जनाब अली मोहम्मद खान साहब। इनके बाद हम बात करेंगे चौधरी कमर जमान कायरा साहब से, पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा हैं, मुशीर हैं वजीर आजम के। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हमारे साथ होंगे नून लीग के मरकजी रहनुमा इंजीनियर अमीर मुकाम साहब, जो कि वजीर आजम के मुशीर हैं बराए पॉलिटिकल एंड पब्लिक अफेयर्स के। नाजरीन, प्रोग्राम का आगाज करते हैं और अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अली खान, आपने वक्त दिया। सबसे पहला क्वेश्चन तो मैं आपका रद्द अमल जानना चाहता हूं। वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ ने ऐलान किया कि ये ऐवान फैसला करेगा इलेक्शन कब होना है। अब आपकी पार्टी क्या करेगी, क्या सोचते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया पार साहब। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ पाकिस्तानियों का और तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का, जिस तरह उन्होंने लब्बैक कहा और मुश्किल हालात में हर तरह के मसाइब का सामना किया। ख़वातीन और बच्चे और बुजुर्ग शहरी जिस तरह से निकले, बदकिस्मती से उन पे शेलिंग हुई, शहीद भी किए गए। लेकिन बहरहाल मैं मान गया तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और पाकिस्तानी अवाम को कि उन्होंने सब कुछ चीज़ कबूल की है कि गुलामी ना कबूल की थी, ना 75 साल पहले और ना आज। तो इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ जो तहरीक चली और जो चल रही है और जो कल रात जिस तरह उन्होंने बर्दाश्त किया, सब्र से काम लिया और हर तरह की सोबतें, रियासती हुकूमती जबर और तशद्दुद बर्दाश्त किया और खड़े रहे। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, अपनी खवातीन, जो बच्चियां निकली, जो बच्चे निकले, जो बुजुर्ग निकले और जो आम आवाम निकली, मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ, उनको सलाम पेश करता हूँ। जो हमारे शहीद हुए अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। मर्दान से सैयद अहमद साहब हैं, वो शहीद हुए हैं, फौत हुए हैं। और लाहौर से भी हमारे जो हैं एक कारकुन जो है वो शहीद हुए, अल्लाह उनकी भी मग़फ़िरत फरमाए। और भी जितने हैं, पुलिस वालों की भी कुछ जो खबरें आई हैं, जो उस रात एक मेजर साहब के घर पे उनको भेजा गया, तो उनका तो कसूर नहीं था मेजर साहब के घर वालों का, क्योंकि रात के 2-2:30 बजे जो भी आता है तो आपको तो पता नहीं है पुलिस है डाकू है। लेकिन बहरहाल जिस तरीके से पुलिस को यूज किया गया, वो बेचारे भी गए उधर, तो वो भी हमारा ही खून है, हमारे ही बच्चे हैं, मुल्क के ही बच्चे हैं जो पुलिस के भी हैं। तो जो हर तरफ जो जुल्म और बर्बरियत रवा रखी गई, उसके बावजूद जितनी शहादतें, सबके लिए दुआ करते। लेकिन सवाल यहाँ पे पराचा साहब ये जरूर है, आपके सवाल का भी जवाब मैं देता हूँ। थोड़ी सी मेरी बात तवील हो गई कि क्या तहरीक इंसाफ ने कोई अनहोनी की थी? हम आए आज पीसफुल, हम इकट्ठे हुए और पीसफुली हमने जो है डिस्पर्स हो गए। 129 दिन भी हम पीसफुली बैठे रहे और जितने हमारी ये पाकिस्तान में कोई 50,000 अभी हमने जलसे किए हैं बेशुमार जगहों पे, कराची, लाहौर, जेलम, मुल्तान, एबटाबाद, यू नेम इट एंड यू हैव इट। आखिरी मुल्तान में हुआ, पेशावर में, मर्दान में, हर जगह हमने जलसे किए। आप मुझे बताएं कोई एक जो असली मानों में जो बात है, कोई गमला टूटा? तो जो हम बात कर रहे थे कि क्या इमरान खान साहब कोई अनहोनी मांग रहे थे,
کیا جلسہ کرنا یا دھرنا دینا یا مارچ کرنا غیر آئینی ہے؟ اگر ہم کئی آئین اور قانون کو ہاتھ میں لیتے پھر یہ بروٹیلٹی کا پھر بھی جواز نہیں تھا، لیکن جس طریقے سے پراچا صاحب یہ کیا گیا ہے، خاص کر خواتین، چادر و چار دیواری کا تحفظ، اگر اس پاکستان میں آج علامہ اقبال کی بہو کی عزت اور ان کے گھر کی چادر اور چار دیواری کا تقدس محفوظ نہیں، عام آدمی سوچیں ان کی کیا حالت ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ 76-75 سال کی خاتون، کینسر سروائیور، جس طرح اس خاتون نے جو ہے سفید بالوں کے ساتھ پاکستانیوں کی خدمت کی کرونا میں، دنیا اس کی مثال دیتی ہے۔ تو کل اسلام آباد میں آگ بھی تو لگائی گئی کرتے ہیں اسلام آباد میں اس والوں کی وہ بختر بند جلائی گئی۔ انصاف کے کارکن تھے یا ان کے اپنے بلوائی تھے؟ یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب نے کیا، مجھے افسوس ہے، رانا صاحب سنجیدہ پرانے سیاستدان ہیں، لیکن وہ ماڈل ٹاؤن 2 کرنا چاہتے تھے، اللہ کے کرم سے نہیں ہونے دیا گیا۔ شاید چاہتے تھے کہ مزید خون بہے، نہیں بہنے دیا گیا۔ ہم پیسفل رہے، ہم نے صبر کا دامن جو ہاتھ سے نہیں جانے دیا، لیکن یہ تصویریں، یہ فوٹیجز، خواتین پر تشدد، یہ علامہ اقبال کی بہو کی صدائیں، یہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی گاڑی کے ٹوٹے ہوئے شیشے، ان کے زخمی ہاتھ، یہ بچوں کی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو، مریم صاحب آپ کا، شہباز صاحب آپ کا، نواز شریف اور مولانا صاحب آپ کا پیچھا کرتی رہیں گی یہ تصویریں۔ اور ایک اور پراچا صاحب آپ کی نہیں، میں جو ہیں کہ آج کے بعد میں کہتا ورکر یا محمد خان صاحب وہ پاکستانی نہیں ہے؟ آپ نے ظلم ہے، تو ان لوگوں سے میرا ضرور سوال ہے کہ جو آپ کو بہت بڑے خاموش رہے، مانی خیز خاموش رہے، لگتا ہے لفافہ گھر گھر پہنچ چکا تھا۔ ظلم جو ہے نا، ظلم ہے کسی کے ساتھ ہو، اینڈ آئی اپریشیٹ جو آپ نے لاہور میں پولیس والے کی، چاہے ہم کریں چاہے کوئی اور کرے، اچھی بات ہے، آپ نے لاہور میں بڑے بھائی ہیں، آپ مجھے بتائیں پہ ٹانگ رہی تھی، آپ نے کیا مریم صاحبہ نہیں آئی؟ کیا مولانا صاحب نہیں آئے؟ میں کہہ رہا ہوں علی خان صاحب آپ نے اچھی بات کی۔ ٹی ایل پی کا معاملہ ہم نے انتہائی پرامن انداز میں حل نہیں کیا، مجھے خان صاحب نے بھیجا، آپ نے اچھی بات کی، پرامن طریقے سے حل نہیں کیا۔ آپ نے اچھی بات کی، جو لاہور میں پولیس والے کو مارا گیا، آپ نے کہا کہ تمام شہیدوں کے لیے آپ کے دل سے یہ آواز نکلی، آئی اپریشیٹ، لیکن اب 6 دن کے بعد کیا ہوگا؟ اسلام آباد میں آرٹیکل 245 لگ گیا، فوج آ گئی۔ اب جب فوج ہوگی سامنے 6 دن کے بعد، تو جس طرح پولیس والوں کے بیریکیڈ ہٹائے گئے، پھر تو بڑے مسائل بنیں گے۔ مجھے بڑا خوف ہے 6 دن کے بعد کیا ہوگا، کیا پلاننگ ہے آپ لوگوں کی؟ ہر جگہ ہم نے یہ بات کی، عمران خان صاحب نے یہ بات کی، بلکہ میں تو سلام پیش کرتا ہوں اس آدمی کو، اس لیے نہیں کہ میرا لیڈر ہے، اس لیے کہ اس آدمی میں احساس ہے۔ 2 وزیر اعظم پچھلے 4.5 سال میں فارغ ہوئے، ایک بیرونی مداخلت سے اور ایک ہماری اپنی سپریم کورٹ کے پراپر ججمنٹ کے بعد۔ فرق کیا تھا؟ جو سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد فارغ ہوا، ان کی پارٹی نے، ان کے لوگوں نے ججز کو دھمکیاں دیں، ان کے بچوں کو مارنے کی دھمکیاں دیں، ان کو ذلیل کیا، اور فوجی جرنیلز کے خلاف جو ہے ملک سے باہر بیٹھ کے ہرزہ سرائی کی، ذاتی نام لے کے گالیاں دی گئیں۔ ایک طرف وہ لوگ ہیں اور ایک طرف یہ آدمی جو رات کے اندھیرے میں آخری رات جب عدالتیں کھل گئیں، ایک ڈائری لے کے گھر چلا گیا، اور اس نے کیا بات کی؟ اس نے کہا میرے سے زیادہ میرے ملک کو پاک فوج کی ضرورت ہے، خبردار کوئی فوج کے خلاف بات نہ کرے، کیونکہ پاکستان کے لیے پاکستان کی فوج کی انتہائی ضرورت ہے، اور سب سے زیادہ ظلم اگر پاکستان سے کوئی کر سکتا ہے وہ یہ ہے کہ پاک فوج اور عوام میں دوری پیدا ہو۔ یہ وہ آدمی ہے جس نے اپنے دل پہ رکھ لی، دل پہ سہ لی، لیکن اپنی فوج پہ، اپنے اداروں پہ آنچ نہیں آنے دی۔ اور اس حالت میں بھی جب انہوں نے کہا کہ ہم سپریم کورٹ کے پاس جائیں گے، یہ تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے خلاف تو رات کو عدالتیں کھلی، تو کیا آپ کا اعتماد ہوگا؟ تو انہوں نے یہی کہا کہ ہمیں اپنی سپریم کورٹ پہ ہی اعتماد ہے، ہمیں اپنے اداروں پہ اعتماد ہے۔ تو یہ فرق ہے۔ اب یہ 6 دن کا گیپ ہے، انشاءاللہ اس میں کوئی بریک تھرو ملے گی۔ باقی ہماری اپنی پولیس ہے، اپنی فوج ہے، ہمیں ان سے کوئی ڈر، کوئی خوف نہیں، نہ ہم نے ان کو کبھی نقصان پہنچایا، نہ سوچ
सकते हैं। लेकिन जो राना साहब ने, शहबाज साहब ने, मरियम साहिबा ने, इस हुकूमत ने, जरदारी साहब, देखें जरदारी साहब ने भी बड़ा गेम डाली है कि सारा फसाद फैला के खुद साइड पे बैठ गए। जरदारी साहब ये फरमाइए एवरीबॉडी नोज कि आप सब इसमें इन्वॉल्व हैं। ये फरमाइए कि आज सारा दिन ये मीडिया पे चलता रहा और आपके अपोजिशन की, आपके जो मुखालिफिन हैं, एतराज भी आया कि जी अब इस्लाम को भी सियासत के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है कि इस्लाम का टच दें जरा तकरीर में। जुदाउदी सियासत से तो रह जाती है चंगेजी। इस्लाम इज अ वे ऑफ लाइफ and this is something which has been said categorically by Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah in 1938। उनके स्पीच का मैं आपको हिस्सा भी पहुंचा दूंगा जिसमें वो कहते हैं कि लोग कहते हैं कि हम जो है तकरीर में ये कान में कहा जाए, तकरीर में कान में कहा जाए कि आप इस्लाम का टच दें ताकि लोग जो है वो ज्यादा मोटिवेट हों। नहीं, देखें इमरान खान साहब तो जब से वजीर आजम थे हर स्पीच में सीरत नबी की बात की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की। हमारे दौर में 8वीं 9वीं 10वीं में सीरत नबी लाजमी करार दी गई और मेरे अपने हाथ से करारदाद पास हुई कि जब तक कोई यूनिवर्सिटी कुरान और तफसीर को लाजमी नहीं करेगी वो 16 साल की डिग्री नहीं देगी, और मेरे अपने हाथ से खातम नबीन की करारदाद पास हुई। या तो फिर हम कह दें कि हमने ये मुल्क सेकुलरिज्म के लिए बनाया था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे नऊजुबिल्लाह नहीं बनाया था। अगर हमने ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पे बनाया है तो इस्लाम की बात तो होगी। हाँ, इस्लाम को बेचना नहीं चाहिए जिस तरह कुछ लोग करते हैं, और मेरा इशारा आप समझ गए होंगे, इस्लाम को बेचना नहीं चाहिए, इस्लाम पे अमल करना चाहिए। अच्छा ये फरमाइए, आज आप तो असेंबली में नहीं हैं, आज 2 बिल पास हो गए, इलेक्शन इस्लाहात का बिल भी पास हो गया और नैब कवानीन में तरामीम भी आ गई, तो ये नुकसान नहीं हुआ असेंबली से निकलने का? क्योंकि अगर आप मौजूद होते आज तो शायद आपकी भी कुछ तजावीज उसमें शामिल होती या इस तरह से इतनी जल्दी ये लेजिस्लेशन ना हो पाती। हम इनके दोनों कामों को रद्द करते हैं, इससे क्या फर्क पड़ेगा? आप तो पार्लिमानी अमूर के वजीर रहे, इससे क्या फर्क पड़ेगा? क्या फर्क पड़ेगा? फर्क यही पड़ेगा ना, आप देख लेना, ये पूरी कौम की रिप्रेजेंटेटिव जमात को किस तरह आउट सिस्टम से आउट कर सकते हैं। 2 बातें हैं, देखिए नैब के इस तरह से अगर आप करेंगे और उसको अमली तौर पे फिर आप ये कह दें आईने पाकिस्तान में आप चेंजेस लेके आ जाएं कि करप्शन को जायज कर दें, बस खाओ पियो मौज करो। और दूसरी जहां तक ओवरसीज की बात है, जुल्म अजीम है। आपको ओवरसीज के नोट्स तो पसंद हैं, उनके वोट से इतनी नफरत इसलिए कि उनके जहन खुले हुए हैं, उनके जहन में रोशनी है, वो हक व बातिल को ज्यादा वाज़ेह तौर पे देख सकते हैं। आपको किसने ये कह दिया कि ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं वो सारे के सारे तहरीक इंसाफ को वोट करते हैं? हो सकता है कुछ वहां भी जो है आपको भी वोट करें, लेकिन अपने ही पाकिस्तानियों को अपने आईनी हक से महरूम करना ये वक्त रह गई है इस इम्पोर्टेड हुकूमत की। मुझे तो शर्म आती है कि इस पार्लियामेंट ने लॉ पास कैसे कर दिया, सोचा कैसे? फिर आप उनको कहें कि हमें पैसे भी मत भेजें ना, उनके नोट बड़े पसंद हैं, उनके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो उनके पैसों से बढ़ते हैं, बड़ा उसे फख्र से हम बड़ा बढ़ के, और कोई बोलता है कि ओवरसीज के जनाब इतने पैसे आ गए, नोट पसंद हैं। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत गलत काम किया, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन यहाँ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा मुशीर वजीर आजम बराए आजाद जम्मू एंड कश्मीर एंड गिलगित बल्तिस्तान जनाब कमरुज़्ज़मान कायरा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा चौधरी कमरुज़्ज़मान कायरा साहब मुशीर वजीर आजम बराए गिलगित बल्तिस्तान एंड कश्मीर अफेयर्स हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आपने वक्त दिया। इस्लाम का टच देने की बात की गई गुज़श्ता रोज इमरान खान को, और आज हुकूमत बड़ा एतराज कर रही थी। हालांकि इमरान खान तो पहले भी सीरत की बातें करते हैं, वो पहले भी इस्लाम की बातें करते हैं, वो इस्लामोफोबिया के खिलाफ बातें करते रहे, फिर हुकूमत को, हुकूमती बेंचेस को एतराज क्यों हुआ इस्लाम का टच देने से? साहब एतराज नहीं है, ये खान साहब का अपना स्टाइल है, उनको उनका स्टाइल मुबारक हो, लेकिन जो बातें आज की जा रही हैं ये पहले मीडिया में आई। हमारे पास तो इसकी फुटेज नहीं थी, मीडिया ने पहले चलाई, कई चैनल्स ने चलाई, और ये बेसिकली एक मुनाफकत को, एक झूठ को एक्सपोज करने की बात है कि कहां वो कोई और मौजूद छेड़ के बैठे हुए हैं, पीछे गाने चल रहे हैं, एक बंदा कान में कहता है कि हजूरे वाला जरा ये टच रह गया है, आपने एक हंडी पकाई थी उसमें ये मसाला रह गया, ये मसाला डाल ले, तो जरा इस्लाम का टच दे लें, और उसके बाद वो सारा मौजूद छोड़ के एकदम उस टच पे आ जाते हैं। तो ये एक शख्स की जात एक्सपोज हुई है, उसके ऊपर बातें हुई, और ये बात सबसे पहले मीडिया नहीं नोट की, मीडिया नहीं रिकॉर्ड की, और मीडिया नहीं इस पे डिबेट किया, उसी को आज लोगों ने बातें की।
یہ فرمائیے، عمران خان تو صبح آج ڈی چوک پہنچ گئے تھے لیکن وہ واپس چلے گئے اور 6 دن کا وہ الٹیمیٹم دے کے گئے ہیں. 6 دن کے بعد کیا ہوگا؟ بڑی کیوریسٹی ہے، فکر ہے، کنسرن ہے، جو بھی آپ سمجھیں. راجہ صاحب ایک بات تو بڑی واضح ہے، آج پھر میں نے پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، ان کا حق ہے، وہ 10ویں دن جلوس نکالیں، وہ 4تھے دن جلوس نکالیں، جلسہ کریں، بالکل بسم اللہ. اس سے پہلے وہ جلسے کرتے رہے، کسی نے نہ ان کے کراؤڈ کو روکا، نہ ان کو روکا، نہ روکنے کا مقصد ہے. یہ جو کل ان کو روکا گیا اس کا فیصلہ بھی اس لیے کیا گیا کہ انہوں نے اسلام آباد کو بند کرنے کا اعلان کیا، سول لائف ختم کرنے کا اعلان کیا، سرکار کو ٹوٹل چوک کرنے کا اعلان کیا، جو کسی صورت میں احتجاج کے زمرے میں نہیں آتا، حق کے زمرے میں نہیں آتا، بلکہ اسی کام کا نام حکومت ہوتا ہے کہ آپ نے سول آرڈر بھی بحال رکھنا ہے اور کار سرکار کو بھی چلانا ہے، اس کے اندر مداخلت کو روکنا ہے. اگر فرض کریں جس طرح بہت سارے ساتھی کہہ رہے ہیں جی اگر ان کو آنے دیتے تو کیا ہوتا، جی یہی ہوتا، کراؤڈ تھوڑا بڑا ہو جاتا، پھر کیا ہو جاتا، پھر یہ ہوتا پراچا صاحب کہ جو کل آگ لگی اس سے زیادہ وہ ریڈ زون میں چلے جاتے. ماضی میں ان کا ریکارڈ موجود ہے، انفارمیشن حکومت کے پاس تھی کہ کیا ہوگا. اگر ایسا ہو جاتا تو پھر شوکت پراچا صاحب مجھ سے یہ سوال کر رہے ہوتے، چیف جسٹس صاحب یا ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے جج صاحبان ہمیں بلا کے حکومت کو یہ سوال کر رہے ہوتے کہ تم کس قسم کی حکومت ہو، تمہارے پاس خبر تھی، کراؤڈ آ رہا تھا، تم نے روکا ہی نہیں، تم نے کوئی اقتدام ہی نہیں کیا. اب ہم نے اپنی ذمہ داری نبھائی ہے، اس کے اوپر مختلف آ رہا ہے. آپ کی رائے میں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، ہماری رائے میں یہ بہت ضروری تھا کہ سول آرڈر بحال رہے. اور خان صاحب 6 دن کے بعد کیا ہوگا کائرہ صاحب؟ 6 دن بعد آئیں، بسم اللہ، ان کا حق ہے. جہاں ان کو سپریم کورٹ نے کہا تھا وہ گورنمنٹ کو درخواست دے دیں گے، ہر دور میں دی گئی، ہم نے بھی دی تھی، وہ آ کے وہاں جلسہ کرنا چاہیں، بیٹھنا چاہیں، احتجاج کرنا چاہیں، بالکل کریں. اگر وہ اس سے ہٹ کے آگے آنا چاہیں گے، نہ سپریم کورٹ اس بات کی اجازت دے رہا ہے، نہ حکومت اس بات کی اجازت دے گی، اور سپریم کورٹ نے حکومت کو کہہ بھی دیا ہے اب ہر کام حکومت نے کسی کے رائٹ کو انفرنج کرنے کی حد تک تو کسی فرد کے یا کسی جماعت کے اگر رائٹ کو انفرنج کیا جاتا ہے، اس کا رائٹ روکا جاتا ہے، اس کے ساتھ جاتی ہوتی ہے، وہاں تو سپریم کورٹ کا حکم ضروری ہے. لیکن اگر کوئی سپریم کورٹ کے کسی حکم کے گاب میں وہ اپنا اختیار استعمال کرنا چاہے گا تو حکومت کا اپنا سفیر ہے، حکومت نے کچھ فیصلے کرنے ہیں جو بڑا واضح ہے کہ اگر وہ اس سے آگے آنا چاہیں گے تو پھر ان کو الاؤ نہیں کیا جائے گا. اور اس کے لیے جو بھی کائرہ صاحب، آپ ماشاءاللہ ایک سمجھدار سیاستدان ہیں، ایک انوائرمنٹ میں ابھی 6 دن ہیں. آج وزیر اعظم صاحب نے بھی کہا کہ بات چیت کے دروازے کھلے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کمیٹی بنا دیں جیسے وزیر اعظم صاحب کہہ رہے تھے، آپ جیسے سینئر لوگوں پہ، اور آپ